लिफ्ट दूसरे तीसरे माले के दरमियान पहुंची होगी, लाइट चली गई। तो इन्होंने क्या किया कि घबराहट में ना लिफ्ट का दरवाज़ा खोल दिया ताकि कोई दरवाज़ा खोले, क्योंकि इसकी जल्दी भी तो घबरा भी रहा था। फुल अंधेरा, लिफ्ट की छत के ऊपर कोई आके बड़ी भारी चीज़ गिरी है और धम की आवाज़ आई है। तो उसने कहा हाँ भी लिफ्ट के ऊपर कोई है, दरवाज़ा खोलो, मुझे घबराहट हो रही है। उनको एहसास हुआ कि वो भागा हुआ आ रहा है और जो साहब भी उन्होंने दरवाज़ा खोला। खोलने के बाद जब अंधेरे में उन्होंने हाथ आगे बढ़ाया तो उस आने वाले ने इसको ज़ोर से हाथ खींचा और बाहर निकाल लिया। उसको कहा थैंक यू, उसके जवाब में मोस्ट वेलकम। बस इसके मुंह से मोस्ट वेलकम निकलना था, उधर लाइट आ गई। ये देख रहे हैं लम्हों में बंदा गायब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोफेसर शमसुल हसन एक बार फिर आपकी खिदमत में जिन सीरीज़ में एक नई एपिसोड के साथ हाजिर है। आज का जो वाक़या है वो दिलशाद बानो की तरफ से मुझे मौसूल हुआ है और ये आप बीतिए उन्होंने किसी 4 दोस्तों की जो ज़िंदगी के मामला थे उनके बारे में उन्होंने बताया। इन 4 दोस्तों में से समझ लीजिए कि बेइंतहा आपस में मोहब्बत थी, बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ फ्रेंड्स थे और ये वीक में कम और बेश एक मरतबा इनकी कोशिश होती कहीं घूमने फिरने जाएँ, एक साथ एंजॉय करते थे। कभी साहिल समंदर पे चले जाते थे, कभी पिकनिक पॉइंट पे, कभी रिज़ॉर्ट्स वगैरह पे। एक मरतबा इन्होंने प्लान किया समंदर जाने का, तो ये जब वहाँ से वापस आ गए जनाब, इसके बाद की ये कहानी शुरू होती है। एक वसीम साहब थे, जबकि दूसरे नदीम साहब थे, जबकि तीसरे जो दोस्त थे वो सलीम साहब थे और एक नसीर साहब थे। दरअसल नसीर साहब जो से इन तीनों के मुश्तरका दोस्त नहीं थे, ये सिर्फ वसीम साहब के अकेले दोस्त थे। उनसे दोनों दोस्तों की ख़ास उनका कोई वो नहीं ताल्लुक़ होता। वसीम साहब ये एक फ़्लैट में रहते थे और ये सारे तकरीबन अपने ज़रा मकामात पे यानी दूर दूर रहते थे, प्लस फ्लैट्स में रहते थे। तो एक मरतबा क्या हुआ कि वसीम साहब ये अपने घर पे गए, अपनी कार उन्होंने पार्किंग में रोकी और जनाब फ्लैट की लिफ्ट की तरफ जाने लगे तो पीछे से उनको आवाज़ आई, जैसे आमतौर पर हम गाड़ी को लॉक करके उसके बाद चेक करते हैं गाड़ी को लॉक लगा नहीं लगा चलते हुए, इंडिकेटर्स वगैरह होते हैं, उसकी आवाज़ें आती हैं। तो इन्होंने बगैर मुड़े मतलब कोई हरकत नहीं की, ना कोई चाबी का इस्तेमाल किया, ना कोई चेकिंग का इस्तेमाल किया। बहरहाल इनको वो आवाज़ आई थी, चौंके, उन्होंने मुड़ के देखा तो उन्हीं की गाड़ी की लाइट जली थी और उसके बाद खामोश हो गई। ये थोड़ा हैरान हुए, लेकिन ये हैरानगी का सिलसिला आज का नहीं था, कई रोज़ से चल रहा था और इनके साथ अजीब व गरीब किस्म के ना वाक़यात इनके साथ पेश आ रहे थे। और इसके साथ ही जब उन्होंने गाड़ी को गौर से देखा तो इनको ऐसा एहसास हुआ जैसे गाड़ी के अंदर कोई साहब बैठे हुए हैं। तो बहरहाल ये कि ये चीज़ें इनके साथ क्योंकि हो रही थी काफ़ी दिन से, तो इसको ज़्यादा तवज्जो नहीं दी। ये बगैर रुके जनाब सीधा लिफ्ट में गए और लिफ्ट में एंटर होते ही जनाब यानी सीधे अपने फ्लोर पे पहुंच के, चौथे फ्लोर पे गलबन रहते थे, वो वहाँ पहुँचे और जनाब जाके ताला खोला फ्लैट का और अंदर जाके उन्होंने सांस लिया। ये मुड़ के गए ही नहीं, मतलब कार की तरफ, ना कार की तरफ, ना देखने की नीयत से क्या हो रहा है वहाँ पर। अलगर्जी के जब अंदर चले गए तो उनको सुकून का सांस आया कि अब मज़ीद कोई हादसा होने की उम्मीद नहीं है। हुआ ये कि इनका जो सेल फ़ोन था वो काफ़ी दिन से दगा दे रहा था, बड़े परेशान थे उस फ़ोन से। इन्होंने क्या किया, आज एक फ़ोन लिया था सुबह में ऑफिस जाते हुए। फ़ोन लिया तो इत्तेफ़ाक की बात है फ़ोन बॉक्स के अंदर ही एक स्क्रैच कार्ड था, वो ग़ालिबन उसके ऊपर गिफ्ट वगैरह भी था। तो उन्होंने क्या किया, जब स्क्रैच कार्ड निकाला, उसको स्क्रैच किया तो उसमें से उनको एक लकी कार निकल आई। इनको यकीन नहीं आया, ये बड़े हैरान हुए। जब लकी कार का कॉपी उन्होंने देखा गौर से, उनको समझ में आ गया नहीं वाकई हकीकत है, ये कार निकली है। तो उन्होंने अपने दोस्त नदीम को फ़ोन किया, तो नदीम साहब भी बड़े खुश, कहने लगे यार मुबारक हो यार वसीम, अब तो यार पार्टी बनती है ना। कहता हाँ क्यों नहीं यार, अब एक काम करते हैं, हम 1 घंटे के बाद दोबारा मिलते हैं। ऐसा कर नदीम, तू ना उसको भी अलर्ट कर दे, सलीम को भी अलर्ट कर दे कि हाँ हम लोग मिलेंगे और हम लोग पार्टी करेंगे, ठीक है। कहना ठीक है। अभी वो ये कह के जनाब फ़ोन रखता है और जनाब सीधा वॉशरूम में जाता है नहाने के लिए। तो अब चूँकि घर में अकेला होता है, तो जब अकेला होता है पता है मलंगों जैसी ज़िंदगी होती है उसकी, तो उसने क्या किया, फ़ोन ऐसे दूर से फेंका सोफ़े पे, कपड़े उतार के वॉशिंग मशीन में फेंके। वॉशिंग मशीन नेचुरली वो बंद थी, तो वो वॉशिंग मशीन में फेंके
تو اس کا ارادہ یہ تھا کہ آج کپڑے نہیں دھوؤں گا، کل یا پرسوں میں دھوؤں گا، ذرا 2-4 کپڑے جب اور ہو جائیں گے جب، ابھی فی الحال ٹائم نہیں ہے، یہ سوچ کے کپڑے ڈالے اور یہ واش روم میں چلے گئے۔ اب جب واش روم میں گئے جناب علی تو یہ بس انہوں نے شاور لینا شروع کیا تھا، 2-3-4 منٹ گزرے ہوں گے وہاں مشکل تمام، تو ان کو عجیب سی آواز آئی اپنے کمرے میں سے، تو یہ مطلب تھوڑے سے پریشان سے ہوئی، آواز کیسی عجیب و غریب سے، کس چیز کی آواز آئی ہے؟ گھر میں اکیلے تھے تو ان کو پریشانی ہوئی، جیسی پریشانی لاحق ہوئی یہ فوراً باہر نکلے آدھا لباس پہن کے۔ اب جب دیکھا تو واشنگ مشین آپریٹ ہو رہی ہے، یعنی چل رہی ہے، یہ بڑے حیران ہوئے، قریب گئے دیکھا تو واشنگ مشین میں نہ صرف پانی ڈلا ہوا تھا بلکہ اس کے اندر وہ ڈٹرجنٹ وغیرہ بھی ڈلا ہوا تھا۔ بڑے حیران، کہہ رہے یار میں نے تو اس کو آپریٹ کیا نہیں، میں تو اندر چلا گیا تھا، یہ مطلب کیسے چل گئی؟ بہر انہوں نے کیا کیا، فٹافٹ وہ کپڑے جو اس میں تھے وہ ذرا نکالے، آگے پیچھے کیے، تو ان کو احساس ہوا جیسے ان کے جتنے بھی کپڑے مشین کے اندر موجود تھے وہ سارے خون آلودہ تھے، یعنی اس میں خون کے بڑے بڑے دھبے لگے ہوئے تھے، تو یہ ایک دم ڈر گئے۔ تو یہ وسیم صاحب جیسے ڈرے نا تو فوراً باتھ روم میں گئے، جلدی انہوں نے کیا کہ ہاتھ واتھ دھویا، کپڑے چینج کیے، وہاں سے اپنا فون اٹھایا اور چابی لی کار کی، اس کی کیا نام ہے گھر کی، اور جلد بازی میں کار کی چابی لینا بھول گئے۔ اب یہ جیسے ہی باہر نکلے تو جلد بازی میں، کیونکہ کار کی چابی گھر میں رہ گئی تھی، اب وہ اتنے ڈر گئے تھے کہ انہوں نے واپس جانا مناسب نہیں سمجھا، تو انہوں نے کیا کیا کہ یہ آئے نیچے، اور نیچے آ کے جناب علی پیدل ہی مین روڈ کی طرف جانے لگے۔ انہوں نے سوچا کہ چلو یار آٹو پکڑ لوں گا میں، پھر وہاں چلوں گا، یہ سوچ کے انہوں نے بڑی اسپیڈ سے تیز چلتے تھے۔ اچھا انہوں نے اسی اثناء فون نکالا، ندیم کو فون ملا دیا، ندیم سے کہنے لگا یار ایسے باتیں میں سے اتنے عجیب و غریب واقعات ہو رہے ہیں کئی دن سے، اور آج تک یہ ہوا۔ تو وہ بڑے غور سے سن رہا کہ اچھا، کہنے یار یہ تو بڑی خطرناک بات ہے۔ تو سیانے یہ کہتے ہیں کہ جب آپ ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں تو آپ فون کا استعمال مت کیجیے، اور جب آپ پیدل چل رہے ہوتے ہیں تب بھی آپ فون کا استعمال کیجیے، بالخصوص جب آپ روڈ کراس کر رہے ہوں۔ انہوں نے کیا کیا، وسیم صاحب نے فون کان پہ لگایا ہوا تھا اور بالکل باتوں میں لگے ہوئے تھے، کیونکہ پریشان بھی تھے، انہوں نے دائیں بائیں آگے پیچھے دھیان نہیں دیا اور روڈ کراس کر بیٹھے، اور دور سے ایک کار آ رہی تھی اور بڑی ایمرجنسی میں اسپیڈ سے آ رہی تھی، تو اس نے مسلسل ہارن دیے لیکن انہوں نے ہارن سنے نہیں، چونکہ فون پہ ندیم سے بات کر رہے تھے، یہ ساری آوازیں یہاں کی وہاں بھی جا رہی تھیں۔ اب جیسی کار نے جن کو ہٹ کیا نا، تو ان کی آواز کے ساتھ ہٹنگ کا ساؤنڈ پلس ان کی چیخیں اور گرنا اور چیخوں کی آواز ساری ندیم صاحب نے سنی، وہ ایک دم گھبرا گیا، وہ اس نے بار بار اس کو آواز دی وسیم وسیم وسیم، لیکن وسیم ایکسپائر ہو چکا تھا اس وقت تک۔ تو جناب ندیم جو صاحب وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے ساتھ یہ حادثہ اتنا بڑا مطلب حادثہ ہو چکا ہے، یہ سمجھا کہ گاڑی نے ہٹ کر دی، وہ فوراً گھر سے نکل کے بھاگا، سمجھیے گاڑی سے ہٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کم از کم بندہ تو بے ہوش ہو گیا، تو یہ فوراً وہاں سے اپنے فلیٹ سے نکلا اور جناب پہلے لفٹ میں گیا، لفٹ دوسرے تیسرے مالے کے درمیان جا کے پہنچی ہوگی کہ لائٹ چلی گئی، تو یہ ایک دم مطلب ٹینشن میں آ گیا کہ یار یہ لائٹ چلی گئی، تو انہوں نے کیا کیا کہ گھبراہٹ میں نا لفٹ کا دروازہ کھول دیا اچھی طریقے سے تاکہ کوئی دروازہ کھولے، کیونکہ اس کو جلدی بھی تھی، گھبرا بھی رہا تھا، فل اندھیرا، لائٹ گئی بھی، اندر لفٹ کے اندر کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہوا یہ کہ یہ احساس ہوا کہ جناب جیسے لفٹ کی چھت کے اوپر کوئی آ کے کوئی بڑی بھاری چیز گری ہے اور دھم کی آواز آئی ہے، تو ایک دم چونکے کہ اچھا لفٹ کے اوپر کوئی آیا ہے، تو اس نے کہا ہاں بھی لفٹ کے اوپر کوئی ہے کوئی تو بات کرو مجھ سے، برائے مہربانی تم دروازہ کھولو، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، مجھے گھٹن ہو رہی ہے۔ تھوڑی دیر میں دیکھا جو تو کہ جو آواز ہوتی ہے بھاگنے کی، وہ ان کو احساس ہوا کہ وہ بھاگا ہوا آ رہا ہے، تو ان کو ذرا سانس میں سانس آئی، اور جو صاحب بھی انہوں نے دروازہ کھولا، کھولنے کے بعد جب اندھیرے میں ہی انہوں نے ہاتھ آگے بڑھایا، یوں کیا نا، تو وہ سمجھے کہ ہاں کوئی ہے، اور ہاتھ آگے کیا، اس کو ہاتھ پکڑا آنے والے کو، تو اس آنے والے نے اس کو زور سے ہاتھ کھینچا اور باہر نکال لیا۔ اب یہ جناب جیسی بات باہر نکلے تو ان کا کباڑ ہو گیا تھا پسینوں سے، یہ جیسی گھٹنوں کے بل نیچے بیٹھے سیدھے ہوئے، گھٹنے کپڑے وپڑے جھاڑے، اور آنے والے کو جس نے اس کی مدد کی تھی اس کو کہا تھینک یو، تو اس نے صرف اتنا ہی کہا، اس کے جواب میں موسٹ ویلکم، بس اس کے منہ سے موسٹ ویلکم نکلنا تھا، ادھر لائٹ آ گئی، تو وہ اب چاروں طرف دیکھ رہے کہ یار یہ مجھے کس نے نکالا اور کس کو میں نے تھینک یو کہا تھا، تو یہ دیکھ رہے ہیں لمحوں میں
बंदा गायब, ना दाएँ ना बाएँ ना ऊपर नीचे कहीं भी नहीं। तो थोड़ा सटपटा गया, लेकिन चूँकि इसको अपने दोस्त की वसीम की पड़ी थी, उस वक़्त इसको और कोई चीज़ सुझाई नहीं दे रही थी। ये सब कुछ छोड़-छाड़ के मामला ये फ़ौरन बाहर की तरफ भागे और जनाब अली वहाँ से जब बाहर निकले तो कार पार्किंग में गए तो इनकी मोटरसाइकिल पंक्चर। ये परेशान कि यार ये क्या मुसीबत है, रखने पे रखने आ रही हैं, यानी बीच में रुकावटें आ रही हैं। तो बहरहाल ये बाहर निकले स्पीड से और देखा सामने से एक ऑटो आ रहा था। ऑटो लिया इन्होंने, हायर किया और जनाब उसके घर की तरफ चल दिए। अब ये जनाब थोड़े रास्ते गए होंगे तो ऑटो वाले से बार-बार कहते हैं कि यार ज़रा भाई तेज़ चलाओ, ज़रा तेज़ चलाओ। तो इनको अचानक ऑटो के ऊपर भी एक धम की आवाज़ आई, यानी कोई गिरा ऑटो के ऊपर आके। तो एकदम चौंके और डर से गए। इन्होंने ऑटो वाले से कहा कि यार 2 मिनट के लिए मुझे ना साइड पे रोको, मुझे घबराहट सी हो रही है। और जैसे ही ऑटो को बाहर साइड पे रोका, ये बाहर निकल के छत की तरफ देखा, इन्होंने दाएँ-बाएँ देखा, कोई कुछ नहीं, ना कोई चीज़ है, ना कोई इंसान है। और ऑटो में दोबारा बैठे, कह रहे ठीक है अब चलिए जनाब, मैं बेहतर हो गया हूँ। ये बहरहाल ऑटो वाले ने ऑटो चलाया। अब वो ऑटो चूँकि इसका जितनी इमरजेंसी थी उतना उसको लग रहा था जैसे ऑटो बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है। इन्होंने ज़रा शोर शोर किया, कहले यार ज़रा तेज़ चलाओ, मुझे इमरजेंसी है, जल्दी करो यार। तो ऑटो वाले ने उसको मुड़ के देखा, कहले सर कोई फ़ायदा नहीं है, अब कोई फ़ायदा नहीं, आप तो बहुत लेट हो चुके हैं। आपका जो दोस्त है वसीम वो तो मर चुका है। अब ये आके फाड़-फाड़ के ऑटो वाले को देख रहे हैं। इनकी समझ में ना आया कि ये भाई कौन है, ये सब कुछ कैसे जानता है। उसको एकदम ख़तरे का एहसास हुआ। उसने क्या किया, चलते हुए ऑटो से ना छलांग मार दी। अब वो चलता हुआ ऑटो जा रहा है, रोड के बीच में जब छलांग मारी तो उसने ये गौर नहीं किया कि आगे कौन जा रहा है और पीछे कौन आ रहा है। और जैसे ही गिरा है, पीछे से एक ट्रक बड़ी स्पीड से आ रहा था, उसने उसको जो हिट किया है और ये 2-3 गज़ आगे जाके जब गिरा तो उसको कुचलता हुआ ट्रक निकल गया। जनाब सेम टाइम में 2 दोस्तों का जब जनाज़ा पढ़ाया गया तो खलकत जमा थी, बेइंतहा लोग जमा थे। बहरहाल जब तदफ़ीन हो गई, तदफ़ीन होने के बाद इनके जो तीसरे दोस्त थे, जिनको कहा था कि यार उनको भी आप कह दो कि 1 घंटे बाद मुलाकात होगी हमारी, वसीम ने नदीम से कहा था। तो वो जो उनके वो दोस्त थे सलीम साहब, वो इन दोनों को हशर देख के ना एकदम मतलब उनका दिल बैठ सा गया था। यानी उनको कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही थी, वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था उनकी दुनिया वीरान हो गई है। तो उनका जो अपना दोस्त था, जिसका इनसे ताल्लुक़ था, वो जनाब नसीर साहब, वो उनके साथ-साथ कहले यार मुझे बेइंतहा अफ़सोस हुआ सलीम, तो ये मतलब बड़ा बुरा हुआ, तुम्हारे दोनों दोस्त एक साथ चले गए। 4 दोस्त थे आप लोग, आप अकेले रह गए हो। तो वो बहरहाल उसकी बात सुनता है, गुमसुम होता है, ज़रा क्या जवाब देता, वो तो खुद शदीद टेंशन में था। सलीम कहता है कि जनाब यार नसीर, यार एक काम कर, मुझे यार तू ड्राइव कर ले मेरी कार, यानी मुझसे कार चलाई नहीं जाएगी, मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ। नसीर भी उसकी हालत पे गौर कर रहा था। उसने बोला कि नहीं यार, इस काबिल नहीं है ये कि ये कार चला सके या मतलब खुद अकेला कहीं जा सके। वैसे उन्होंने इसको अकेला छोड़ना मुनासिब नहीं है। ये जब 10वें माले पे इसको ऊपर छोड़ने आया तो कहने लगा यार नसीर, यार आज के दिन तू ये मेरे साथ ही रुक जा, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत टेंशन में हूँ, तू समझ सकता है ना? कहता हाँ मैं समझ सकता हूँ, तू परेशान ना हो। उसने जनाब घर फ़ोन किया कि भी मैं आज नहीं आ पाऊँगा ऐसे-ऐसे, तो घर वालों का ठीक है, कोई मसला नहीं है। उनके सोने से पहले ये मुसलसल रोए चले जा रहे थे और बच्चों की तरह रो रहे थे। तो नसीर ने पूछा भाई क्या हो गया ऐसा, तू क्यों रो रहा है यार? कहने यार मुझे यकीन है कि अब वो मुझे नहीं छोड़ेगा। कहने कौन नहीं छोड़ेगा? कह रहे जिसने मेरे दोस्तों को ख़त्म किया है, वो मुझे भी ख़त्म कर देगा। कहले ऐसा ऐसा क्या है जो तू मतलब ऐसी बातें कर रहा है? कहने बस मैं तुझे बता रहा हूँ ना कि वो मुझे नहीं छोड़ेगा, मुझे अब लग रहा है कि अब तीसरा नंबर मेरा है। तो बहुत मतलब उसने कुरेदा कि वो मुझे बता तो सही आखिर क्या सिलसिला है, हो सकता है तेरा दिल हल्का हो जाए। बहरहाल वो सलीम रोता रहा और ये दिलासा देता रहा, आँसू पोंछता रहा, इसके बालों में हाथ फेरता रहा, उँगली फेरता रहा ताकि उसको अपनाइयत का एहसास हो। बहरहाल काफ़ी देर गुज़र गई तो देखा उसने सलीम गहरी नींद सो चुका था। दिन भर के थके हुए थे, उनको फ़ौरन नींद आ गई।
बमुश्किल तमाम 1 डेढ़ घंटा गुजरा होगा, नसीर साहब की आंख खुल गई किसी खटर पटर की वजह से। अब चूंकि थके हुए थे, नींद बड़ी गहरी थी, तो पहले तो उन्होंने इग्नोर करना चाहा, लेकिन ना आवाज़ के साथ साथ कोई स्मेल भी आ रही थी अजीब व गरीब सी। वो घबरा से गए। जब इन्होंने आँख खोल के देखा दाएँ बाएँ आगे पीछे, तो सलीम साहब को पता ही नहीं है। वो बड़े हैरान हुए कि यार मेरे साथी तो कमरे में सो रहा था। तो एकदम वो स्मेल क्योंकि जैसी थी अजीब व गरीब सी, वो घबरा रहे थे, यार स्मेल कैसी आ रही है, पूरे घर में आ रही है। ये एकदम जल्दी-जल्दी किचन की तरफ गए, वहाँ देखा जनाब स्टोव जो सा वो खुला हुआ है और उसकी गैस वो लीक हो रही है और फुल किचन में गैस ही गैस और पूरे फ्लैट में गैस ही गैस फैली हुई है। जब इन्होंने देखा कि सलीम साहब के हाथ में वो गन लाइटर था चूल्हा जलाने के लिए, उनके हाथ में लाइटर देखा और वो करीब जा रहे थे चूल्हे के, बस इसकी जो नज़र पड़ी है नसीर की, ये भागम-भाग उसने एकदम उसके लाइटर उनसे हाथ से छीन लिया और उसको बेभाव की सुनाई, बोला तेरा दिमाग ख़राब है, क्या हो गया सलीम? तू होश में है और पूरे घर में गैस की बदबू नहीं आती तुझे? पागल हो गया? अगर तू लाइटर जला देता तो भग से पूरा फ्लैट हमारा उड़ जाता, कोई भी ज़िंदा नहीं बचता। कोई होश नहीं, क्या कर रहा तू ये? उसको वाक़ई होश नहीं था। वो एकदम हड़बड़ा के ना उसको देखने लगा जैसे नींद से जागा हो। कह रहे क्या हुआ नसीर? कह रहा तेरा तेरा अभी कुछ भी नहीं हुआ। गुस्से में बड़बड़ाता उसको लेके बैठ जाके दोबारा सुलाया इसको। और जब इसको यकीन हो गया नसीर को कि हाँ भाई ये सो गया गहरी नींद, तब ये जाके लेटा, लेकिन लेटने से पहले वो कन्फर्म हो गया, उसने कन्फर्म कर लिया कि गैस बिल्कुल ख़ारिज हो गई है। खिड़की दरवाज़े खोल दिए थे उसने कमरों के और किचन के। वो सब जब गैस ख़ारिज हो गई, तसल्ली जब उसको हो गई, उन्होंने दरवाज़े खिड़कियाँ बंद की और आके लेट गया। वो चूँकि सो चुका था सलीम, तो ये भी सो गया फ़ौरन। कोई 1 घंटा डेढ़ घंटा ही गुज़रा होगा बामुश्किल तमाम, तो इसको दोबारा खटर-पटर की एहसास हुआ। इसने बोला कि अब क्या मसला हो गया? अब ये देख रहा है सलीम साहब गायब। तो इन्होंने आवाज़ दी सलीम, सलीम 4-5 आवाज़ दी, सलीम साहब जवाब ही ना दें। अब ये एकदम दूसरे कमरे में आया। दूसरे कमरे में आके देखता जनाब जो खिड़की है वो पल्लों वाली खिड़की थी, इसमें ग्रिल नहीं लगी हुई थी। तो वो जनाब अली दरवाज़ा एक पल्ला खोल के ग्रिल के ऊपर खड़े हुए, क्या नाम है, खिड़की के ऊपर खड़े हुए थे सलीम साहब। तैयारी करे खड़े हुए थे छलांग मारने की। और वो मतलब डिप्रेशन का शिकार था वो बहुत ज़्यादा। वो एकदम उसको जब एहसास हुआ ना कि यार क्या करने वाला है, वो चंद लम्हे ही पहले पहुँचा था। जैसे ही भागा उसने फ़ौरन पीछे उसको कमर में हाथ डाल के उसको खींचा पीछे की तरफ। वो एकदम उसके ऊपर आके गिर गया और जो उसने बस समझ लो कि मारने की देर थी बस, उसको बेभाव की सुनाई। कह रहे सलीम तेरा दिमाग ख़राब हो गया, तुझे क्या हो गया? तू क्यों उल्टी-सीधी हरकतें कर रहा है? तू जानता है तू क्या करने जा रहा था? है ना? अबे तेरे दोस्त मर गए ठीक है, ऐसा ये थोड़ी होता है कि यार कोई मर जाए तो मतलब ज़िंदगी पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। वो दोस्त और बन जाते हैं। आज मैं हूँ तेरे साथ, कल कोई और होगा। मतलब इसका माइंड चेंज करके जनाब अली इसको दोबारा सुला दिया। अब ये जनाब अली जब सोए सुकून से तो 1 डेढ़ घंटा गुज़र गया। अब ये जनाब तीसरी मरतबा जब इनकी आँख खुली है तो ये बहुत ज़्यादा फेड हुए थे, दिमाग इनका छटपटाया हुआ था। ये बहुत थके हुए थे नसीर साहब। देखा तो सलीम साहब गायब। अब की जो आवाज़ें आ रही थी अजीब व गरीब थी। और ऐसी आवाज़ें आ रही थी जैसे पानी कहीं इस्तेमाल किया जा रहा हो। तो एकदम पानी का इस्तेमाल जब इनके ज़हन में आया तो सीधा बेसिन की तरफ भागे। फिर बेसिन पे देखा कुछ भी नहीं है तो वो बाथरूम की तरफ भागे। बाथरूम का दरवाज़ा खोला, देखा तो जनाब टब जो-सा पानी से लबालब भरा हुआ है और उसके अंदर वसीम साहब लेटे हुए और चेहरा तक उन्होंने अंदर किया हुआ है और वो पूरा चेहरे को उठाने की कोशिश कर रहे, लेकिन चेहरा उनसे उठ नहीं पा रहा। तो ये एकदम घबरा के एकदम अंदर घुसा। उसने उसका हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ के उसको खींचने की कोशिश की पूरी ताकत से। अब वो हाथ से उसको पकड़ के खींच रहा है और बोल भी रहा है कि सलीम ज़ोर लगा, मैं तुझे खींच रहा हूँ, तू परेशान नहीं हो, मैं तुझे निकाल लूँगा। तो क्योंकि एक मामूली सी चीज़ थी, बस बज़ाहिर हाथ खींच के बाहर खड़ा करना था और क्या था। लेकिन कोई अनदेखी ताकत नसीर को खींचने नहीं दे रही थी उसको बाहर। यानी वो हाथ खींचने की कोशिश कर रहा और अनदेखी ताकत नसीर का हाथ पकड़ के उसको वापस धक्का दे रही थी और वो ताकत इसकी अपनी ज़ाती ताकत से कहीं ज़्यादा थी और ये बहुत कोशिश करता रहा लेकिन कामयाब नहीं हुआ
اور الٹا اس کو ایسا لگ رہا ہے جیسے اس کے ہاتھ کا زور جو ہے نا وہ اور سلیم صاحب کو دھکا دے رہا ہے. تو یہ بڑا پریشان. تو اب اس کا دماغ چل گیا نصیر کا. اب یہ پریشانی میں اس کی جیسی نظر پڑی الیکٹرانک ڈرائر پڑا ہوا تھا اور اس کا تار کھلا ہوا تھا. اس نے ڈرائر اٹھایا اور زور سے نا اس کے جو ٹپ پہ نا وہ مار دیا. ٹپ پہ مارنے کی دیتے ڈرائر ٹوٹ گیا اور جب ڈرائر ٹوٹ گیا اس کے الیکٹرانک وائر لٹک گئے باہر. تو بس ایک دم جنونی سا ہوا. اس کی آنکھوں میں عجیب سی ایک جھلک سی آئی شیطانی. اس نے کیا کیا وہ ڈرائر پانی کے اندر پھینکا. جیسی پانی کے اندر پھینکا تو وہ فوراً جیسی طاقت جس نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کو رکا ہوا تھا اس کی طرف پش کر رہا تھا اس نے اس کو چھوڑ دیا. اور اس نے فٹافٹ کیا کیا وہ پلگ اٹھایا ڈرائر کا اور الیکٹرک بورڈ میں لگا دیا. اور سمجھنے والوں کے لیے اشارہ کافی ہے کہ اس نے کیا کیا تھا اور کیوں کیا تھا. یہ تو بات کی کہانی سمجھنے کی. یہ سارے معاملات ہو گئے. اب یہ کھڑا ہوا سوچ رہا ہے میں تو اس کو بچانے کے لیے آیا تھا, یہ مجھ سے کیا ہو گیا. میں تو اس کو کھینچ رہا تھا, یہ اچانک کیا ہوا کہ میں نے ایسے ڈرائر توڑ کے اس کے اندر ڈال دیا اور جناب اس کا سوئچ لگا دیا اور یہ تو مر گیا. آج نصیر صاحب پولیس کی کسٹڈی میں ہیں اور انویسٹیگیشن ہو رہی ہے مسلسل. تو بقول اس کے جب پولیس کو بیان دیا اس نے, کیونکہ ظاہر کو پتہ پولیس تو کریتی ہے, بہت باریک باریک سوال کرتی ہے ایسے سے کہ جس سے بعض اوقات اصل حقیقت سامنے کھل کے آ جاتی ہے. بہرحال انہوں نے کیا کیا بہت باریک بینی سے سوال کی, اس سے پوچھ گچھ کی. تو بقول اس کے کہ جب میں وہاں سے قبرستان سے اس کو تدفین کر کے اس کو واپس لے کے آ رہا تھا تو اس نے راستے میں مجھے اپنے ایک چوتھے دوست کے بارے میں مجھے بتایا کہ جناب ہم چاروں دوست چونکہ آئے دن کوئی نہ کوئی پلان کرتے تھے, کبھی گھومنے چلے گئے, ریزورٹ چلے گئے, کبھی پکنک پوائنٹ چلے گئے, کبھی جناب سمندر چلے گئے تیراکی کے لیے. تو تیراکی کے لیے ہم جب جاتے تھے عام طور پر ہم جو چوتھے دوست ہیں ان کو لے کے, ناصر نام تھا ان کو لے کے نہیں جاتے تھے کیونکہ وہ پانی سے خوف زدہ تھے. ان کو کوئی خوف پڑ جاتا ان کے دل میں کسی چیز کے متعلق تو وہ اس سے دور بھاگتے ہیں. ان کے ساتھ یہ مسئلہ تھا تو یہ بھاگتے تھے تو یہ ان کے ساتھ نہیں جاتے تھے. اس دن کیا ہوا تینوں دوست اس کے پیچھے پڑ گئے ہاتھ دھو کے, نہیں تو چل یار تو چل, زندگی گزر گئی, اتنا بڑا ہو گیا تو اب بھی پانی سے ڈرتا, اتنا بڑا ہو گیا. یہ بازو سے پکڑ کے زبردستی کار میں ٹھوسا اس کو اپنے ساتھ اور لے گئے. وہاں پر انہوں نے کیا کیا کہ سمندر سائڈ پہ یہ بوٹ لیتے ہیں یہ تاکہ اس میں مطلب یہ کہ سیر وغیرہ بھی کی جا سکے کھلے سمندر کی. اب یہ جب اس کو بوٹ لے کے جناب تینوں بیٹھ گئے تو وہ نہ بیٹھے ناصر, اس کو زبردستی بٹھایا. یعنی بس سمجھ لو کہ جب بے انتہا زور دیا تب وہ بیچارہ بیٹھا ہے, مرتا کیا نہ کرتا. بہرحال جب بیٹھا تو بہت آوازار تھا, ڈر تھا, خوف تھا اس کے چہرے پہ, اور وہ تینوں اس کی ذہنی کیفیت کا اندازہ کر رہے تھے. لیکن انہوں نے کیا کیا وہ جو ٹیوبز ہوتی ہیں سیفٹی ٹیوبز وہ انہوں نے اپنے پہن لی, تینوں نے اس کو بھی پہنا دی. کہہ رہے تھے خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کشتی الٹ جاتی ہے تو ہمارا بس چونکہ ٹیوب ہم نے استعمال کی ہوئی ہیں, ہم گریں گے تو فوراً ٹیوب ہمیں اوپر پانی کے اوپر لے آئیں گی تو ہمیں کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے اس کو تو ایک خوف پانی سے ویسے ہی بچپن سے تھا چونکہ, تو وہ ان کی بات سن بھی رہا تھا تب بھی وہ نہیں سمجھ پا رہا تھا. تو بہرحال ایک کوئی 15-20 منٹ بوٹ بڑی اسپیڈ چلی ہے, اسی دوران میں بوٹ الٹ گئی. جیسی بوٹ الٹی ہے وہ تینوں دوستوں بوٹ سے باہر مطلب نیچے سے نکل کے اور سیدھے ہو گئے. اب وہ ٹیوب کے سہارے وہ آہستہ آہستہ تیر کے کنارے پہ آنے کی کوشش کرنے لگے. لیکن ان کا وہ جو چوتھا دوست تھا ناصر اس کا پتہ ہی نہیں ہے, وہ اس کے نیچے ہی رہ گیا. کس کے نیچے؟ بوٹ کے نیچے. اس نے کیا کیا تھا ٹیوب استعمال کرنے کے بعد بوٹ کو مضبوطی سے پکڑ لیا تھا اور اس کی جو گرفت تھی بوٹ کے اوپر اتنی شدید تھی کہ بوٹ الٹنے کے باوجود وہ گرفت ڈھیلی نہیں ہو سکی اور وہ وہیں ہاتھ اس کے جام ہو گئے خوف کی وجہ سے اور وہی الٹا پانی میں ڈوب گیا اور ہلاک ہو گیا. اب ان کو فوراً اس کی ہلاکت کا علم نہیں ہوا. یہ جب کنارے لگ گئے تینوں, اب یہ دیکھ رہے ہیں ناصر سے پتہ ہی نہیں ہے. تو بہرحال یہ کہ سیکیورٹی والے گئے, خوب انہوں نے چھان بین کی سمندر میں, خوب انہوں نے اس کو تلاش کرنے کی کوشش کی لیکن وہ کہیں نظر نہیں آیا. دوسرے دن جناب علی ساحل سمندر پہ ایک لاش تیرتی ہوئی نظر آئی اور جب اس کو دیکھا گیا, اس کو چیک کیا گیا, اس کی نشانیاں دیکھیں,
پھول کے وہ بالکل ایسے غبارے کی طرح ہو گئی تھی لاش، اور جب انہوں نے چیک کیا تو ان کو اندازہ ہو گیا کہ جناب یہ ناصر صاحب کی لاش ہے۔ اب ناصر صاحب کی لاش دیکھ کے یہ تینوں جو سے ایک دم سہم سے گئے، کیونکہ ان تینوں کے اصرار پہ ہی وہ بیچارہ ساتھ آیا تھا، اور ان تینوں کی وجہ سے آج وہ دنیا میں نہیں تھا۔ تو اب ان تینوں کا یعنی احساس تھا وہ کھایا جا رہا تھا۔ اب وہ احساس لے کے جب وہ اپنی عملی زندگی میں چل پھر رہے تھے، کام و کاج کر رہے تھے، تو ان تینوں دوستوں کو جگہ جگہ مختلف مقامات پہ گائے بگائے نظر آتا تھا ناصر، تو وہ ڈر جاتے تھے۔ اب جب نصیر صاحب بقول ان کے کہ وہ روح دراصل جو ناصر صاحب کی روح ہے وہی دراصل انتقام لے رہی تھی ان دونوں کو مارنے کے بعد، سلیم کو بھی اسی نے مارا تھا اور میرے ہاتھ سے مروایا تھا۔ اب آپ لوگ ویور سمجھدار ہیں کہ ہمارا قانون تو صرف اور صرف وٹنسز پر چلتا ہے، وہ اس طرح کی کہانیوں پہ یقین نہیں کرتا۔ تو بہرحال اس نے بہت کوشش کی کس طرح اس کو یقین ہو جائے پولیس کو، لیکن پولیس کو یقین نہیں آیا کہ نہیں وٹنس لاؤ۔ وٹنس کہاں سے لاتا وہ؟ بہرحال دونوں دوستوں کے خاتمے کے بعد سلیم کا خاتمہ ہو گیا، اور آج وہ نصیر صاحب جن کے ذریعے وہ سلیم صاحب کا خاتمہ ہوا، تو وہ آج پولیس کی کسٹڈی میں ہیں اور اپنے برے دن گن رہے ہیں اور اچھے دنوں کے انتظار میں ہیں۔ تو یہ واقعہ مجھے یقین ہے کہ آپ ویورز کو بہت پسند آیا ہوگا۔ نئے ویورز سے التماس ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور برائے مہربانی تمام ویورز سے التماس ہے کہ ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد لائک ضرور کریں اور پلس اس کو شیئر کریں۔ کمنٹس میں جو بھی ان کی رائے ہے وہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ آپ لوگ اپنی رائے سے مجھے آگاہ کیا کریں، اور جتنے بھی احباب ہیں جن کے ساتھ کسی نہ کسی طرح کی کوئی قصہ کہانی جڑی ہوئی ہے کسی اور کے متعلق یا ان کے متعلق یا ان کے کسی رشتہ دار دوست احباب کوئی بھی ہوں، لیکن بس شرط یہ ہے کہ وہ کہانی اتھینٹک ہو، مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اس چیز کا خیال رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے پروفیسر شمس الحسن کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔